खातिर जिंदा है, खातिर जिंदा है, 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 जिंदा है। यूनिवर्सिटी कॉलेजों में, यूनिवर्सिटी कॉलेजों में वीसी के खिलाफ, इंतजामिया के खिलाफ तेज हो, यूनिवर्सिटी की इंतजामिया के खिलाफ, यूनिवर्सिटी वीसी के खिलाफ तलबा यूनियन की बहाली के लिए, तलबा यूनियन की बहाली के लिए, तलबा के कातिलों के लिए, तलबा के कातिलों के लिए, तलबा को मिस करने वालों के लिए, तलबा को गुमशुदा करने वालों के लिए, तलबा को हिरासत करने वालों के लिए, तलबा को हिरासत करने वालों के लिए, तलबा को पेपर के पास कराने के मामले में भी फिर उनको हिरासत किया जाता है। उनको वो जिस्मानी हिरासानी हो, दिमागी हो या कोई भी हो, उनको मतलब इतना हिरासमेंट किया जाता है कि आज के नौजवान डिप्रेशन के मरीज होते जा रहे हैं। वो तालीमी इदारे में, वो तालीमी इदारे कम और जेल खाने ज़्यादा समझे जा रहे हैं। ये तमाम इन तालीमी इदारों को जेल खाने बनाए हुए हैं। अब जब तुलबा के साथ जाती हो तो कमेटियां बन रही हैं, इदारे बन रहे हैं, तमाम इदारे इकट्ठे हो रहे हैं, लेकिन कोई नतीजा नहीं निकल रहा कि क्या करना है क्या नहीं करना। या ये जो इशू हुआ है तो उसके ऊपर नतीज का है, सजा किसको मिल रही है कि नहीं मिल रही, बस कमेटी बन रही है और नतीजा कोई नहीं निकल रहा। तो इससे क्या ज़ाहिर होता है कि तुलबा का कोई वली वारिस नहीं है। तो इसलिए आज हमने तय कर लिया है कि अपना वली वारिस हमने खुद बनना है, अपना मुस्तकबिल हमने अपने हाथों में लेना है। और यही वो फवायद थे तुलबा यूनियन का। और आज हमारा ये भी साथ साथ मुतालबा है कि तुलबा यूनियन को भी बहाल किया जाए। तुलबा यूनियन जब बहाल होगी कि तुलबा के साथ ये मसाइल नहीं होंगे तो ये कमेटियों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इन मिनिस्टरों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें। ये तुलबा यूनियन के ऊपर कोई भी, अगर तुलबा के ऊपर कोई भी जुल्म और ज़बर होता है तो तुलबा यूनियन उसका हिसाब लेगी और इन तमाम परिंदों को यहाँ गले से पकड़ के उनको घसीटेगी और अपना हक मांगेगी। इसीलिए हमारा मुतालबा है कि ना सिर्फ तुलबाओं को यहाँ पे हिरासमेंट के खिलाफ इनके कोई एक्शन लिया जाए, बल्कि तुलबा यूनियन को भी फिलफोर बहाली की जाए और इनके तमाम तर मसाइल को हल किया जाए। वरना तुलबा जानते हैं कि अपना हक कैसे लिया जाता है। हम अभी पुरअमन तरीके से और बगैर किसी वायलेशन के हम ये अपने मुतालबात मनवाने के लिए चल रहे हैं, लेकिन अगर इन पे काम नहीं धरे गए तो फिर हमें तरीका आता है कि किस तरह अपने हक लेने होते हैं। जब नौजवान यहाँ के मेहनत कश रोड रस्तों पर आ जाएं, यहाँ की गलियाँ सड़कें बंद कर दें, तालीमी इदारे बंद कर दें, तो कोई भी किसी भी माई के लाल की जरूरत नहीं होती है कि वो इस मुल्क को चला पाए। तो हम समझते हैं कि मेहरबानी करके हमारे इन तमाम तर मुतालबात पर नज़रसानी की जाए और इनको देखा जाए और इन मसाइल को हल किया जाए। वरना तुलबा को वायलेशन की तरफ ना लेके जाए, हम बारहा कोशिश करते हैं और हम लड़ेंगे अपने इन तमाम तर मसाइल के ऊपर और इनकी जद्दोजहद करेंगे, चाहे हमें जेलों में भी जाना पड़े, चाहे हमें लाशें भी खाने पड़े, गोली भी खानी पड़ेगी, मरना भी पड़े, हम लड़ेंगे और लड़ेंगे। तेरे ज़ाब्ते तेरे ज़ाब्ते। तो आज ये जो प्रोटेस्ट बहाल करो बहाल करो बहाल करो बहाल करो बहाल करो बहाल करो, तेरे ज़ाब्ते हम नहीं मानते, तेरे ज़ाब्ते हम नहीं मानते, तेरे ज़ाब्ते हम नहीं मानते। इस तरह आज बीएसओ के दोस्तों ने ये प्रोटेस्ट ऑर्गेनाइज किया है और इसके साथ साथ तुलबा इत्तेहाद का जो कंट्रीब्यूट है आज के प्रोटेस्ट में। लेकिन अफसोस की बात है कि हम दिन ब दिन कहते हैं कि कराची की तादाद 3 करोड़ 4 करोड़ पता नहीं कितने जिंदा है, तुलबा जिंदा है, लेकिन इस तरह के संगीन मसले पर अगर तुलबा ये है तो अल्लाह करे कि आइंदा जिंदा हो जाएं। तो यानी बलूचिस्तान में जो ये स्कैंडल पेश आया है, ये ना सिर्फ कल या परसों की वाक़या है, बल्कि इसी तरह पीएमसी में और पिछले 3-4 महीनों पहले कराची यूनिवर्सिटी में भी, इसी तरह पंजाब और लाहौर यूनिवर्सिटियों में भी
इस तरह के हरासमेंट होते रहे, लेकिन ये तलबा की जीत है कि उन लोगों ने और सोशल मीडिया के एक्टिविस्टों ने एक्टिव रहकर इस मसले को इतनी हाईलाइट किया है कि अब सारे इदारे मजबूर हैं कि इस मसले को गौर से सुने। सबसे पहले तो मैं वीसी के एक नाम है कि जी उसका एक बयान आया कि हम एक कमेटी बना रहे हैं, तो वीसी के पास कौन सी जवाज़ है कि वो अपने ज़ेर असर एक कमेटी बना रहे हैं, जो कि हम तो वीसी को ही नहीं मानते। इसी तरह 2-3 महीने पहले वीसी के खिलाफ ही जलसे जुलूस प्रोटेस्ट हुए थे, लेकिन क्या हुआ, टोटल जो तलबा ऑर्गेनाइजेशन के लोग थे, तलबा थे, उनको जेल में बंद कर दिया गया। इसी तरह जो यानी ये भी इंकशाफ हुआ, ये 1-2 वीडियोस नहीं हैं बल्कि ये 5000 वीडियोस हैं। इनमें जो टॉप में है या इनका सरबरा है जिसका नाम बार बार आ रहा है सराय के मुताबिक से, वो सिक्योरिटी फोर्सेस सिक्योरिटी का जो अफसर है नहीम, उसका नाम आ रहा है, और उसके साथ साथ ड्राइवर से लेकर वीसी के पीएसओ का भी नाम आ रहा है कि यानी ये यूनिवर्सिटी के कैमरे से हटकर अलग अपने ज़ाती कैमरे नस्ब कर देते थे, वॉशरूम में, हॉस्टल में, जहाँ भी, तो वो तलबा को ब्लैकमेल करते थे और वक्तन फ़वक्तन अपनी आवाज़ की खातिर तलबा को यानी यूज़ करते थे। तो इससे अगर चलो ये मसला हल हो गया, वीसी को मुअत्तल कर दिया गया या स्टाफ को मुअत्तल कर दिया गया, लेकिन इससे एक और मसला जो दरपेश आया है पिछले 2-3 दिनों में, जो बलूचिस्तान के पेरेंट्स हैं, जो स्टूडेंट यहाँ आए हैं, उनके पेरेंट्स एक एक करके तलबा को हॉस्टल से निकाल कर वापस घर भेजने के जी पढ़ाई को आप साइड में रखें, आप इधर जाए, हमें अपने वैल्यूज और कल्चर, इज्जत, नंगो नामुस प्यारी है इस तालीम से, कि जिस तालीम में ब्लैक मेलिंग हो, जिस तालीम में अभी बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में खुदा रहा आप जाके विजिट करें तो आपको यूनिवर्सिटी कम और एक सिक्योरिटी यानी चाउनी ज़्यादा नज़र आएगा। 700 के करीब वहाँ पे सिक्योरिटी है, लेकिन मजाल है कि ये पता नहीं 3-4 साल से ये चलता आ रहा है। इसके अलावा ये सिर्फ एक स्कैंडल नहीं है, इसके अलावा जो नफ्सियाती तौर पर स्टूडेंट डिप्रेस हो रहे हैं, स्ट्रेस हो रहे हैं, तालीम से भाग रहे हैं, तो उनका भी असाला कौन करेगा। तो वही डिमांड और लास्ट फाइनली बात यह है कि सबसे पहले हमारे ऊपर ये जिम्मेदारी आयद होती है कि हमने अगर एक ऑर्गेनाइजेशन है, कमेटी है, तो भी मैं नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन हूँ, उसने सेट पे अपना रास्ता पकड़ा है, मैं पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन, उसने अपना सेट पे रास्ता पकड़ा है, उधर बैठा है, जो उसका मूड लगे काम करे। लेकिन जो बेसिक मसला है, जो हमारा तलबा का पावर है, जो तलबा की आवाज़ है, वो तो तलबा यूनियन है, और तलबा यूनियन का कोई नाम ही नहीं लेता। तो वी डिमांड कि यानी इस स्कैंडल के पीछे जो भी मुल्ज़मान हैं उनको पेपर किरदार तक पहुँचे, और इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी का जो चावनी का शक्ल इख्तियार किया है उसको सिक्योरिटी कम करें, सिक्योरिटी नाम के तलबा को मज़ीद तालीम से दूर ना करें। सर पहले तो हमने ये सुना है कि यानी बलूचिस्तान के तलबा पढ़ते नहीं हैं, बलूचिस्तान के तलबा इंटी स्टेट पता नहीं क्या क्या, हमने तो सिर्फ सुना है, लेकिन जब हम तालीम की तरफ राग़िब हो रहे हैं तो ये क्या चीज़ है। अब हम किसको ब्लेम करें, क्या इसके पीछे भी रहा या इसराइल का या पता नहीं कौन से इदारों का हाथ है। तो यानी वी डिमांड कि इसने जो भी अफराद इनमें मुलविस है सबसे पहले वीसी को मुअत्तल करें, उसके स्टाफ को मुअत्तल करें, और जो भी इनके साथ छोटे से लेकर बड़े तक जो भी मुल्ज़मान हैं उनको केफरे किरदार तक पहुँचाएँ। और प्लीज़ आई रिक्वेस्ट द स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन कि प्लीज रेज योर आंस कि आप तलबा यूनियन को जितना पावरफुल करेंगे, तलबा को जितना आवाज़ देंगे, उतना आपके मसाइल हल होंगे। मेरे मोहतरम भाइयों और बहनों, आप सबको मालूम है कि गुज़िश्ता दिनों से बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के अंदर जो स्कैंडल रोनमा हुआ है वो आप सब के नज़रों के साए हैं। मेरे भाइयों, यकीनन आप सबको मालूम है कि एक वीसी से लेकर एक टके के ड्राइवर तक इस हरासमेंट स्कैंडल में मुलविस है, और हमारे गवर्नर बलूचिस्तान साहब उनके सरपरस्ती के लिए, उनकी सरबेकारी के लिए उनके साथ गुटजोड़ बैठे हुए हैं। उनको सिर्फ हमारी मुतालिबा है बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के खिलाफ। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में एक सिक्योरिटी इदारों के नाम पे एक बच्चों की, हमारी बहनों और हमारी भाइयों की इज्जतों को तार तार किया जा रहा है। वहाँ पे हत्ता के
हिपाए वालों ने तो कल तकरीबन 2 दिन पहले तो 2 घंटे की एक वीडियो उन्होंने देखा था, उन्होंने इस पर नोटिस ले लिया। मगर मेरे भाइयों, इस सिक्योरिटी इदारों के नाम पे बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में तलबा यूनियन पे पाबंदी लगाई थी, जिसमें हमारे BSO ऑर्गेनाइजर के मतलब कुछ मेंबरों को गिरफ्तार किया गया था और उनको जेल में रखा गया था इसी VC के इमा पर। और इसी VC को मालूम था कि यही बलूचिस्तान के स्टूडेंट हमारे खिलाफ आवाज़ उठाएंगे और उनको गिरफ्तार किया गया था। और VC साहब, आप काने खोल के सुन लो, ये बलूचिस्तान के स्टूडेंट एक कोई लावारिस नहीं है। आप समझ रहे हैं कि हम VC के सीट पे बैठ के हम इनको लावारिस बना देंगे, मगर अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है। मेरे भाइयों, इस VC ने जो हरकतें की, हत्ता कि इनके ड्राइवर भी इसमें हरासमेंट के अंदर में मुलविस रहा, जिसकी हम ना मजम्मत करते बल्कि हम इनकी गिरफ्तारी का मुतालबा हुकूमत पाकिस्तान से करते, क्योंकि हमारी बलूचिस्तान की गवर्नमेंट इस वक्त बिल्कुल सोई हुई है। सबसे पहले एक वाक़या मैं आपको बता दूं, 2005 के जनवरी के महीने में डॉक्टर, मैं नाम भूल गया उस डॉक्टर साहिबा की, जिसके साथ सुई में नवाब अकबर खान बुगटी के डॉक्टर शाजिया, जिसके साथ हरासगी की स्कैंडल हुआ था, जिस पे नवाब अकबर खान बुगटी ने पूरी सुई नहीं बल्कि पूरे बलूचिस्तान को पैगाम दिया कि बलूचिस्तान के हर ओ बंदा, चाहे पश्तून बेल्ट का हो चाहे बलोच बेल्ट का हो, वो अपने सर का सौदा लगाएंगे मगर अपनी इज्जत का सौदा किसी सूरत में नहीं लगाएंगे, क्योंकि सुई में उस टाइम से वही इस बात पे वही सिलसिला शुरू हुआ, बलोचों के साथ आज तक वही सिलसिला चल रहा है। मेरे भाइयों, आप सबको मालूम है कि बलूचिस्तान और सूबा बलूचिस्तान है जिसमें बच्चों को हरासमेंट की स्कैंडल पे इनको लेके आया था। और गुज़िश्ता कई दिनों से VC तो इस बात पे भी बड़े फख्र करे कि हमने तलबा यूनियनों को बंद कर दिया, क्योंकि वो अकरबा परवरी करप्शन की उसमें मामले में मुलविस रहा, क्योंकि जो उनको मुस्तकली के आर्डर वो कर रहे थे। हत्ता कि मैं वज़ीर आला बलूचिस्तान पे भी मैं उनको शर्म का मुकाम दिलाना चाहता हूँ वज़ीर आला बलूचिस्तान को, कि आपने अभी तक कोई नोटिस नहीं लिया और आप अभी तक वहीं पे बैठे हो, उनको VC के सीट पे बिठा के सिर्फ आपने मुअत्तल कर दिया। मेरे भाइयों, मुअत्तल करने से कोई काम नहीं चलेगा, इनको गिरफ्तार किया जाए और एक कमेटी बनाई जाए। और कमेटी भी किस तरह बनाई गई, VC के ज़ेर सदारत कमेटी बनाई गई और VC खुद उसी में बैठेंगे, मगर हमें इस तरह की कमेटी नहीं चाहिए, बल्कि हमें उस तरह की कमेटी बनाई जाए जिसमें इंसाफ हो, हमारी बहनों और भाइयों की इज्जत जिसमें महफूज हो। तो मेरे भाइयों, आप सबसे दरख्वास्त करते हैं कि आइंदा के लिए भी हम लोग इसी तरह प्रोटेस्ट करते रहेंगे अपने हकों के लिए। तो आपको मंजूर है? VC बलूचिस्तान को, VC बलूचिस्तान को गवर्नर बलूचिस्तान मुर्दाबाद, गवर्नर बलूचिस्तान मुर्दाबाद, वज़ीर आला बलूचिस्तान मुर्दाबाद, वज़ीर तालीम बलूचिस्तान मुर्दाबाद, VC सिक्योरिटी इदारों की मुदाखिलत बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में, सिक्योरिटी इंतजामिया के नाम पर स्टूडेंट की तस्लील, सिक्योरिटी इंतजामिया के नाम पर स्टूडेंट की तस्लील। मेहरबानी आप लोग। हालात आप लोगों ने गैदरिंग किया, क्योंकि मैं खुद कोयटा से बिलोंग करता हूँ, उस एरिया से बिलोंग करता हूँ जिस एरिया में स्कैंडल हुआ है, जो जाहिर हुआ बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में काफ़ी दिनों से आप देख रहे हो। वहाँ की अगर मैं थोड़ा हिस्ट्री बता दूँ, वो एक ट्राइबल एरिया है। ट्राइबल एरिया में इसके अपने लॉज होते हैं, एक इसकी ट्रेडिशन होते हैं, इसकी लॉज का बाकी शहरों से मुख्तलिफ है। तो जो स्कैंडल यहाँ पर जाहिर हुआ बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी में, बहुत शर्मनाक वाक़या है। तो इसमें जो तफ्तीशी इदारों ने जो इनिशिएट लिया है, उसको हम अप्रिशिएट करेंगे, इसने जो इनिशिएट लिया है। तो इसमें हम एक फेयर JIT बनाएँ, जो सज़ा के हकदार है उसको सज़ा देनी चाहिए। और इसके साथ साथ हम मुतालिबा करेंगे, अगर ये स्टूडेंट यूनियन होता, बहाल होता, तो ये स्कैंडल न्यू का हरकतें हो रही है, गैर अखलाकी हरकतें, ये अब नहीं होता। तो जो इसके साथ साथ इसने एक इंटरनेट के नाम पे एक आर्जी तौर पे स्टूडेंट को अपॉइंट करते हैं, फिर जब इसकी एक्सटेंशन की टाइम आ जाती है तो वो मजबूर लाचार होकर के किसी हद तक वो जा सकते हैं, वो अपनी मजबूरी की वजह से किसी हद तक जा सकते हैं। तो इसलिए मैं डिमांड करता हूँ कि हम सबको यूनियन होने चाहिए इस चीज़ पे, इसी तरह यूनाइट होनी चाहिए। हर सूबे में ये चीज़ प्रोटेस्ट होनी चाहिए, जैसे आज कराची में हुआ। कराची की स्टूडेंट को लेकर ये बहुत कम है, इंशाल्लाह हम आगे कोशिश करेंगे। थैंक यू कांग्रेस। सबसे पहले तो आप सब लोगों को इस इनिशिएटिव पर बहुत ज़्यादा मुबारक।
کہ طلبا نہ صرف یہاں پہ آئے ہوئے ہیں بلکہ کچھ ہمارے سینئر ساتھی کچھ دوست بھی اس پروٹیسٹ کے اندر شامل ہیں. لیکن میں بذات سوشل ایکٹیوسٹ اور کراچی کے ہیومن رائٹ بیسڈ پہ کام کرنے کے حوالے سے اگر اپنے آپ کو دیکھوں تو مجھے شیم فیل ہو رہا ہے کہ یہاں پر ہم فیمنزم کی بات کرتے ہیں, یہاں پر ہمارے انٹیلیکچوئلس, یہاں پر ہماری کمیونٹی بیسڈ آرگنائزیشنس ہیں جو کہ بات کرتے ہیں وومن رائٹس کی. تو آج بیسیکلی ہم نکلے ہیں اس وومن رائٹس کے خلاف, اس ہراسمنٹ کے خلاف, اس جنسی ہراساں کے کیس کے خلاف. لیکن یہاں پر ہمیں ہماری خواتین ہی وہ نظر نہیں آ رہی ہیں جو کہ کمیونٹی بیسڈ آرگنائزیشن میں وومن رائٹس کرتی پھرتی ہیں. تو یہ بات سب سے پہلے مجھے ناگوارہ گزر رہی ہے کہ میرے لیے ایک مسئلہ اٹھا ہے, میرے لیے یہاں پر سارے طلباء اکٹھے ہیں, طالبات اکٹھے ہونے چاہیے تھے, وہ نہیں ہے, کہاں ہے؟ یہ میرے لیے سب سے زیادہ شیمفل بات ہے. تو بہت افسوس کے ساتھ کہ ہمارے وہ ساتھی آپ کے ساتھ نہیں ہیں جن کو یہاں پر ہونا چاہیے تھا. اور دوسری بات کہ بلوچستان یونیورسٹی, چونکہ بلوچستان میرا اپنا صوبہ ہے, وہاں پہ آنے جانے کا میرا ایک بچپن سے لنک رہا ہے. بلوچستان یونیورسٹی کے اندر پہلے بھی ایسے کیسز جو ہے وہ دیکھتے ہوئے ہم آ رہے ہیں. ایون کہ ٹیچرس بھی اگر میں کچھ کہوں تو ان کی طرف سے بھی اس طرح کی چیزیں نکل کے آئے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹس کو, خاص کر گرلس کو پریشرائز کرتے ہیں کہ آپ کے پیپر اسی صورت میں کلیئر کیے جائیں گے جب آپ کوئی اس طرح کی حرکت کریں گے. یہ پہلا واقعہ نہیں ہے, لیکن کاش کہ اس چیز کو پہلے نوٹس کیا جاتا, پہلے لوگ اٹھتے, اس پہ ہم باقاعدہ طور پر یونیورسٹی کے اندر جائیں, ان ٹیچروں کو ہم نے بٹھایا, ان کے ساتھ ہم نے باتیں کی ہیں جس پر عمل درآمد ہو پایا تھا. لیکن چونکہ یہ بی سی لیول کا بندہ ہے جو ڈائریکٹلی آپ کے گورنر کو جا کے ان ٹچ کر رہا ہے, جو ڈائریکٹلی آپ کے وزیر اعلیٰ کو جا کے ان ٹچ کر رہا ہے, ان کو اس وقت آنا چاہیے آگے. ان کو اس وقت فوری طور پر جو ہے عمل درآمد پیش کرنے کی ضرورت ہے. بی سی کو برطرف کرنے سے کچھ نہیں ہوگا, بی سی کو گرفتار کیا جائے, بی سی کو بتایا جائے کہ تمہارے اس عمل کو کرنے سے عبد الماجد جی ہاں, BSO جنرل سیکرٹری کراچی زون. واجہ عبد الماجد میں گناہ امراداری کریں تو واجہ جمع جست کریں کہ مرچی مظاہرہ وغیرہ بہ گئے اور ہمیں بلوچستان یونیورسٹی ہمیں اسکینڈل کے خلاف تو وہ جستہ کریں کہ اصل یہ مسئلہ چھیں اور یہ مرچی کی مظاہرہ بہ گئے یہ مول و مراد چھیں. میں وجہ مول و مراد شیں کہ بلوچستان یونیورسٹی عالی اسکینڈل سیکشول ہراسمنٹ اسکینڈل دیمات کا یہ طلبہ میں اس کے ڈیمانڈ اولی ہمشیں کہ ایوڈ ہراسمنٹ یونیورسٹی اداروں کو باندھے بھی اور وائس چانسلر یونیورسٹی آف بلوچستان جو کہ باقاعدہ عہدہ ملوث ہے یہ باقاعدہ گرفتار کنک بھی میں طلبہ اتحاد ہے میں BSO سنگتانی سجینانی لوٹ ہمیشیں کہ تعلیم دشمن پسندی نامنظور معاشہ یہ چوڑا قطان ایکسیپٹ نہ کریں. ویسے ایک والے مارا تعلیم والے پشتا کریں گے دومی پتہ ایوڑے اسکینڈل دیما کارا جو کہ ناقابل سخت افسوس عملہ یہ ارچدارن تو کا ایوڑی چیز ہستا آپ قابل مذمتاں یہ چیز بند کنک بیباں دیکھے بقایا ما کراچی پروٹیسٹ اور ہر جگہ یہ واسطہ کن گئے کہ ادھر سیکورٹی ادارہ جو بھی ہستا انٹرفیئر کن گئے کیس تو کا حالانکہ آئینی کار نہیں یہ انٹرفیئر کنک ہم بند بھی دیکھے بقایا میں لوٹ مراد ہمیشہ بس دیکھے خاص ہیں میں دوارا اور ایک BSO ممبر ہے میں گناہ امراداری کریں تو مائے جست کریں کہ آیا یہ مرچی پروٹیسٹ کے بہ گئے یہ اچھے مول و مراد و مقصد چھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بھائیوں آپ سب کو یقینی طور پر سب کو معلوم ہے بلکہ پورے پاکستان کو آئیڈیا ہوگا کہ بلوچستان میں ایک تو تعلیمی نام پہ کرپشن, تعلیمی نام پہ عوام کو لٹماری کا سلسلہ جاری ہے اور دوسری طرف اگر دیکھا جائے وہی بچوں کو ہم زور زبردستی اسکولوں میں داخل کراتے ہیں, جب اسکولوں میں داخل کرانے کے بعد ان کی کالج لیول تک پہنچا دیتے ہیں, یونیورسٹی لیول تک پہنچا دیتے ہیں تو وہی ہماری بہنوں ہماری بھائیوں کے ساتھ ہراسمنٹ کا اسکینڈل سامنے آ جاتا ہے. یقیناً اس پہ ہماری تو دل خون کے آنسو بہا رہا ہے, لیکن انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے مجھے کیونکہ بلوچستان کی وہ تاریخ جو 2005 کے جنوری کے مہینے میں ڈاکٹر شازیہ کے ساتھ اسکینڈل کا کیس ہوا تھا جس پہ ہمارے شہید نواب وطن اکبر خان بگٹی نے ان کو مطلب بالکل اپنی عزت پہ حملہ سمجھا. تو میرے بھائیوں یقیناً یہ بلوچستان کی روایات پہ حملہ ہے, بلوچستان کی کلچر پہ حملہ ہے کیونکہ ہراسمنٹ اسکینڈل یہ صرف بلوچستان کے لیے عزت کا مسئلہ نہیں بلکہ پورے بلوچ اور پشتون قوم کے لیے مسئلہ ہے, چاہے جس کنٹری میں بھی رہ رہا ہو اس ٹائم. یقیناً میں تو VC بلوچستان کو بالکل ان کا مطالبہ کرتا ہوں کہ ان کو
گرفتار کر کے ان کو پھانسی دیا جائے, سخت سے سخت سزا دی جائے, کیونکہ ایک استاد کا کام پڑھانا ہوتا ہے. ایک استاد اپنے بچوں کو, مطلب ایک باپ کا, ایک میں بتا دوں کہ ایک باپ اپنے بچے کو چلاتے وقت مطلب کتنے احتیاط سے چلاتا ہے, تو اسی طرح ایک استاد اپنے بچوں کو پڑھاتے وقت احتیاط سے کام لیتا تھا. مگر ہمارے ساتھ جس طرح کا کیس ہوا بلوچستان یونیورسسٹی میں اسکینڈل کے نام پہ, ہراسمنٹ اسکینڈل کے نام پہ, ہماری بہنوں کی, ہماری بھائیوں کی عزتیں تار ہو گئی, اور ہمارے والدین پریشان ہو گئی کہ اب انہوں نے جب پہلے اپنے بچوں کو, مطلب بچیوں کو یونیورسٹی جانے دیتے تھے, مطلب پہلے خود پہنچا دیتے تھے, اب بالکل انہوں نے نکال دی یونیورسٹیوں سے. ویسے تو تعلیمی دشمن اقدامات پالیسی ہے, اور ہم پرزور اپیل کرتے ہیں اعلیٰ عدلیہ سے, چیف جسٹس آف پاکستان سپریم کورٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ خدا را ہماری آواز بنو, خدا را اس بات کی نوٹس لو, ہراسمنٹ اسکینڈل کی نوٹس لے لو. کوئی ایک عام ایشو نہیں ہے بلکہ ایک خاص ایشو ہے جس میں وی سی سے لے کر ایک گاڑی کے ڈرائیور تک ملوث رہا. ایک وی سی سے لے کر مطلب اس میں پی ایس بھی آ گئے, ٹیچرز بھی آ گئے, حتیٰ کہ ڈرائیور تک سب اس میں ملوث رہے, مگر اب تک کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. بلوچستان گورنمنٹ اس میں بالکل, میں تو کہتا ہوں کہ اس معاملے میں بالکل صفر ہے. تو ہمارے آپ لوگوں سے التجا ہے, خاص کر تمام میڈیا والوں کا میں شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ہمیں وقت دے کر ہمارے پروٹیسٹ کو ریکارڈ کرایا, اور ہم ان سے اپیل کرتے ہیں کہ خدا را تمام قانونی ادارے اس بات پہ نوٹس لے اور بلوچستان کے بچیوں کو انصاف دے اور وی سی کو گرفتار کرے, اور اس میں جتنے بھی لوگ ملوث ہیں ان کو سخت سے سخت اور کڑی سزا دی جائے. بہت میرا یہاں محنتوار. اچھا وتی پجارا وکنن اور وتی من بی ایس تربت زون انفارمیشن سیکٹری اور یہ ودا کراچی پروٹیسٹ موجود ہیں, اور منشی بیودانہ حرکتیں بھرپور مذمتہ کنا کہ مرچی یک وی سی دارک نبی اور ہزارہ مردم کیسے اسٹوڈنٹانی شکلیں گرک بوگا, کیسے زندانہ انتو کا بندی کنک بوگا, کیسے شما یک وزیر اعلی داشت نکنے من نالت دیں کیسے تی وی سی آر اور کیسے گورنر بلستانہ کے منی گوار نشتگان تروڑ سرا دن سے 4 روچہ مسلسل نشتگان یا کہ گاپے گزدار کے واسطہ تیار نہ ہوتا. آخر کمزوری چین وزیر اعلیٰ بلوچستان اور گورنر بلوچستان ہے, وہ کیسے ایجوکیشن منسٹری ہے, آخر تکار چین تو کیسے گاپے گزدار کا ایچ کیسے حاضر نے من بھرپوری چیزیں مذمتہ کنا. او چشیں پروٹیسٹانی ماں ہر حدہ تک ماں ایوڑی سنگتانی ہمراہ ہیں, یہ جو کہ سنگتان چیس کو تھا, یہ قدم سنگتان چیس کو تھا, ماں ہر دمان و ہر وحدہ سنگتان کو ہم گامنت محنتوار. ڈی ایس ایف آرگنائزیشن کے ہستے آئیے پریزیڈنٹ بانو کلثوم بلوچ کے ہستے میگونا موجود ہیں, تو بانو کا جمع جوست کرنے کہ مرچی یہ احتجاج بیگیں اور یہ بلوچستان ہے, یہ آخر مسئلہ چھی اور یہ پروٹیکٹ بیگیں یہ مول و مراد و مقصد چھی. پروٹیسٹ و مقصد من یالا انو ساکستے یک ٹاپ اور برننگ ایشو ہوئی, مقصد کلیئر ہی چیا بوا گئیں. ہم یک بلائیں سوالی کہ میں ادارہ استے پرسنل انٹرسٹ واسطہ یوز بوا گا, میں ادارہ تہا جو میں اسٹوڈنٹس ہاں 6 لیولہ نگلیکٹ بوا گا, چونکہ میں ایک کیس آگا بیچاری اسکینڈل باوتا ہراسمنٹ باوتا اسٹوڈنٹ 2016 چستے مطلب گونا کہ استے مارا ایوڑی ای لیولا ہراس بوا گا. 2016 سے 2019 تک ایچ نوٹس دورک نبوتا, ایچ گا پوش کنک نبوتا. نو ادا ایک سوالی جو منی پرسنلی میں فیل کنگاؤں کہ 2016 سے 2019 چکا مردم ہراس بوتا, چکا جنے کسے ہراس بوتا, چکا ساستے وانا گیل داتش ہوتا, چکا مینٹلی استے ٹارچر بوتا گا, فزیکلی منظانہ چی بوتا. تو اشانی جواب ہمارا کہہ دا, ٹھیک ہے. چیا استے اسٹوڈنٹ نگلیکٹ بوا گئیں, چیا بلوچستان یونیورسٹی تحت تنظیم استے بند کو تا بوتا گا کہ آپ ترقی راہ رکاوٹاں, ٹھیک ہے. تو یہ جو میں سجی چیزیں گندی تو ہمارا منع پرسنلی بو گئے کہ یہ میں ادارہ نو استے پرسنل انٹرسٹ واسطہ یوز بوا گا, اسٹیٹ لیولہ بے باں یا دیگا لیول یا بے باں بٹ بوا گا. تو مرچی کی پروٹیسٹ سے مقصد ہمیشہ یکی تو سولیڈیرٹی ہما وکٹمز آنی گما, جنگی آدمانی گما ہمایا کہ یہ ہراسمنٹ فیس کو تھا منی پرسنلی ہمیشہ مکہ کنڈیم بیکنا کامنٹ. تو مرچی کی جو ہمیں سولیڈیرٹی اور یہ پروٹیسٹ سے مقصد ہمیشہ کہ ماں آئینی گمائیں, ماں آئینی گما اشتاتی گیں. دومی گا پیشیں کہ ایف آئی اے ٹیم آستے انویسٹیگیشن کو تھا, یہ ویڈیوز آنی نمبر ہم کچھ گا, ویڈیوز آنی 12 ہم کچھ تھا, تو ویڈیوز ہت گا, ایویڈنس ہت گا, گرفتاری چیا نیستے. تو ہمارا دومی جو میں ڈیمانڈ ہے گرفتاری بھی اب وی سی اے یا اسٹاف ہے منظانہ دگت کے مردمہ, بٹ گرفتاری بہت ضروری ہے تاکہ
دیما میں انسٹیٹیوشنی چیزا بیچارا دیما میں استی مردمی چیزا بیچارا کہ ہاں یا کیوڑی اگر سکینڈلی استی آئیے پوچھتا مردمانہ استی یا ملکی او دا آئین استی او دا میں کرے یک انسٹیٹیوشنی استی قانون حوالہ چی آئیے سزا دیکھ بوتا تو سزا چیا استے ڈیلے بوا گئے چیا پروکراسٹینیٹ بوا گئے تو میں یک ای ڈیمانڈ ہے کہ استے ہمیں کا مردم سے پوچھتا ہے سزا بھی دیا اور دومی ہمیں کا اسٹوڈنٹ یہ چیزیں واسطہ فیس کو تھا آئینہ پدا کانفیڈنس تھا بیارا آئینہ پدا استے رجوع بکنا کہ تعلیم حل دے یا میں کرا حل نہیں استے ٹھیک ہے ماں جنی آدم میں چی فیس کنی ماں زانی ماں ہم اودا چیک کو گودا کراچی یا پوانگا نو منک ماں ہم باندھے اڑے چیزیں خود کا دومی میں لٹریسی ریٹ اگر میں بیچاری بلوچستان تہا جنیادہ میں لٹریسی ریٹ 18% ہے 18% ہے تو کا 2% اسی یونیورسٹی سر بھی نو میں 1-2% ہمیں جو اتکا بتگا ہے نگما ہمیں بھی انکلوڈ کرنا 1-2% چکا مردم واپس شتا تو میں واسطہ ایک بلائیں یا علامنگ چیزیں بلوچستان واسطہ بلوچستان جنیادمانی واسطہ میں ایجوکیشن واسطہ کہ اشیاء ہم کنسیڈر بکنے میں گورنمنٹ لیول میں جو عراقی نشتگاہ اسمبلی آئی چیزا فوکس بکنا جنیادمانہ بلا کہ آواتی ریپرزنٹیشن وقت بکنا چیئے کہ ماں وطر وقت لیش کو تکانی تو میں امی ڈیمانڈر ہوپفلی استے شکوشدارک بانش سرکات کنک بھی اور اگر نبی مامدہ اشتا دگیں ٹل جب تک کہ یہ استے یہ چیزا کنسیڈر نہ کرنا منتوار بان یہ وقت میں گنا BSO پجار ہے انفارمیشن صوبہ سندھ انفارمیشن سیکریٹری موجود ہیں ویسے نام تعارف کنن اور بڑا من نام ظریف دشتی اور مرچی من باز وشیبت کستے یک ماستے یک الائنس سے جوڑ کوتا واسطے دماتے پروٹیسٹا اور اشیں کہ استے مرچی شمارا چو معلوم ہے کہ استے بلوچستان یونیورسٹی ہے کہ اسٹنکل سے جوڑ ہوتا بلوچ طلبان سر استے ظلم دو گائیں اور ماں ہمیں ڈیمانڈ کریں کہ بلوچستان حکومتہ کے استے بائدیں اشیاء کے خلاف استے ایکشن بزوری ہو استے کہ بلوچ اسٹوڈنٹ استے بلوچستان کنڈا چ درکاں قاعدہ وانگے واسطہ بائدیں آنے استے یہ چیزیں استے مذمت بکنے ماں باز مذمت کرنے استے BSO پجار بھی یا کچھ بھی سے آرگنائزیشن بھی ماستیشہ مذمت کرنے کستے یہ رویہ اختیار استے کہ سکیں خرابی چیزیں اور دومی اشیں کہ میں ماں تگوار استے ہوتی فیملیاں استے کنویس کنا قائم پا وانگے واسطہ مرچی آن اس طرح سے رویہ اختیار بگوائیں اور مرچی ویسیہ بغیر دا کہ آئی ہے استے ہم کیبنیٹ اسے یہ رویہ تو استے شامل ہیں اسے کیا کن گئے باز منتوار یہ وقت BSO زون کراچی زون ہے کہ استے صدر واجہ عبداللہ میر میں گناہ امراداری کنے اور ماں واجہ چی ہمیں جس کنے کہ یہ دائے مرچی کے دائے پروٹیسٹ بیگا اور ہمیں بلوچستان کے یونیورسٹی ہمیں کم مسئلہ بیتا ہمیشہ یہ بابت ہمارا چیزیں کہ استے انفارم کا کہ آخر یہ مسئلہ چھیں اور مرچی کے پروٹیسٹ بیتا اسی مول و مراد و مقصد چھیں منتوارا وجہ قبول میڈیا کے شماعت کے ہمارا کوریج داد گپ اسی وجہ کہ بلوچستان یونیورسٹیہ میں کستے ہمارا روایتان یہ پامال کنک بیتا یہ میں گوہران کو ہمارا ریسمنٹ کیس دیمات کا انکشاف بیتا یہ بلائیں علمیہ میں روایتان بلوچستان ہے میں مطالبہ ہمیشہ کہ VC کستے اور ہرچ ملوث مردمی ہستے درو ملزمان درو برطرف فوری طور پر ایک صاف شفاف کمیٹی بھی تحقیقات بھی اور طلبہ تنظیمانی نمائندگی بھی ادا یونیورسٹی تو کا اور ہرچی کے اور عام منظر عام آرک بھی اور سیکورٹی ادارانی مداخلت مارا یہ چھوڑا منظور نے بالکل یہ تعلیم دشمن پالیسی نامنظور ہے ماں اس خلاف جدوجہد کوتا جدوجہد کھانے انگا دیم طرح اور ہمیں گپاں منتوارا شمیں منتوار